हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। तो आज हम वीडियो रिएक्ट करने वाले हैं। इस वीडियो का नाम है क्राइफुल बयान ऑफ राजा साकिफ मुस्तफी ऑन डेथ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सा। तो ये वीडियो बनाई है, तो इस वीडियो की परमिशन है, इसका ओरिजिनल वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है हमने, ठीक है। तो यार हमने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो कर रखी है अब जो बयान है उन पर, ठीक है। तो यार कुछ भी हमें आपको पता ही है वो नहीं कर पाएंगे आगे पे। मे भी मैंने सोचा आइडिया एक जो मेरे दूसरे चैनल है, मैं सोच रहा हूँ उस पर डाल दूँ वीडियो बना के, अगर आप चाहते हैं तो, ठीक है। जो है नहीं दूसरा चैनल अपना होटल वाला, कमेंट सेक्शन में बताएं आप चाहते हैं तो बनाएंगे, फिर अगर नहीं चाहते फिर फायदा क्या इस चीज़ का यार, ठीक है। आप कमेंट से पक्का बताएं कि जो उन पर वीडियोज़ बनाएं जो हमारे दूसरे चैनल चैनल है उस पर वीडियो बना के डालें बयान वाली या नहीं। तो बाकी हम ट्राई तो कर रहे हैं जो एज ऑफिशियल पे नहीं है वीडियोस उन पर रिएक्शन दें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलो देखते हैं इस वीडियो में क्या है। 1 2 इस्लाम प्रोडक्शन चैनल का नाम है वैसे, इनके बयान में अच्छे होते हैं। हजरत फजल बिन अब्बास कहते हैं जब मैंने हुजूर को लात में उतारा तो ये हज़रत फजल बिन अब्बास दाएं बाएं जाते थे, तो हज़रत सिद्दीक अकबर ने कहा कि आप करीबी भी हैं, हुजूर के चचा जात भी हैं, तो कोई बात करना चाहते हैं हुजूर से उतर जाए। तो ये हुजूर अलैहिस्सलाम की लहद में उतर गए, तो कहते मैंने कफन की तनियां खोली और मैंने देखा कि हुजूर के लब हिल रहे हैं, तो कान करीब किए, इस क्राइंग मैन कान करीब किए तो हुजूर कह रहे थे रब हबली उम्मत, अल्लाह मेरी उम्मत का मामला मेरे हाथ में दे दे। तो हजरत फजल बिन अब्बास बाहर निकले लात से और जो पास खड़े थे सहाबा को बताया कि हुजूर ये कह रहे हैं, मैं सुना कर मैं जानता हूं कब हो जाता है, तो जानते हैं तो इस दुनिया पे आए तो उम्मत का गम लेके आए, इस दुनिया से गए तो उम्मत का गम लेके आए, अगर किसी से इसलिए प्यार किया जाए कि वो प्यार करता है तो मुझे बताओ हुजूर जैसा प्यार कौन कर सकता है। अच्छा किसी से इसलिए प्यार भी होता है कि उससे कोई गरज होती है, तो बताओ नज़ा के वक्त किससे गरज है, मुझे बताओ कब्र में किसकी जरूरत होगी, हशर में कौन शफात का दामन खोलेगा। आला हजरत बोले पेश हक मुजदा शफात का सुनाते आप रोते जाएंगे हमको हंसाते, वसाते दी है खुदा ने दामने महबूब को जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। और मोहब्बत का बहुत बड़ा दाइया ये है कि किसी से इसलिए प्यार किया जाता है कि वो सोना बहुत है, वो खूबसूरत बहुत है, जमाने में बड़े सोने हैं, कोई लाओ तो सही मेरे हुजूर जैसा है, मुख चंद बदरशा शानी मथे चमक दी लाल नूरानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी मखमूर रखी हैं मद में। हजरत मैमूना बिनते करदम सहाबिया हैं, कहती हैं कि मैं हुजूर की खिदमत में अपने वालिद गिरामी के साथ हाजिर हूँ, ये मौका था हज्जत बिताब का, मेरी आरज़ू थी कि मैं हुजूर की ज़ियारत करूँ, लेकिन हुजूर का जमाल जहां आरा ऐसा चमकदार था कि मेरी आंखों में हिम्मत ना हो सके कि मैं आपका चेहरा देख सकूं। मैं आपकी नज़र एक बात करना चाहता हूं, सिर्फ 34 लोग हैं गालिबन जिन्होंने हुजूर का हुलिया बयान, बाकी हुजूर का हुलिया बयान नहीं, 1,44,000 ने हुजूर को देखा, लेकिन एक दूसरे से पूछ लेते बताओ हुजूर कैसे थे, तुमने हज़रत हसन बिन साबित कहते हैं लोगों जो मैं हुजूर का हुलिया बयान करता हूँ तो मेरे पास हुजूर को देखने का एक तरीका था और वो क्या फलम्मा नज़रतु इला अनवारिही फवदातु कफ्फी अला ऐनी खौफ़ मिन ज़िहाब बसरी, मैं अपनी आंखों पे उंगलियां रख के उंगलियों की ओट से हुजूर के चेहरे को देखता था कि हुजूर के जलवों की चमक से आंखों की बिनाई न जाती है। ये कौन कह रहे हैं, हज़रत हसन बिन साबित। और आप जानते हैं हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शायर हैं और अच्छी तरह आप सारे जानते हैं शायर हुस्न देखने में बड़ा दिलेर होता है और ये हुस्न भी पोशीदा है, 70,000 बशरियत के पर्दे पड़े हैं और शायर देख रहे हैं और फिर भी आंखों पे उंगलियां रख के देख रहे हैं, और अगर ये हुस्न बेनकाब होता यही बेहतर है कि वो पर्दे में रू पोश रहे, वो अगर पर्दा उठा दे तो किसे होश रहे। किसी ने लिखा है शायद सब लोगों के लिए, ये बातें मुतहम्मल वो उनकी बर्दाश्त से बाहर होंगी और वो कहेंगे ये क्या है, लेकिन उलमा ने लिखा है कि अगर हुजूर का हुस्न बेनकाब होता लज़ाब अर्श अर्श भी पिघल जाता, वो ताब ही ना ला सकता हुजूर के हुस्न के हुजूर के जमाल के, वो जमाल अल्लाह ने अपने महबूब को दिया। आला हजरत के बरादर भी बोले वो अगर जलवा करें तो कौन तमाशा है, अल्लाह अकबर। तो हुजूर का हुलिया बहुत थोड़े लोग हिम्मत नहीं,
حضرت محمودہ بنت قزدم فرماتی ہیں کہ میری ہمت نہ پڑی کہ حضور علیہ السلام کے جمال جہاں آرا کو دیکھ سکوں تو میں حضور کے پاؤں دیکھنے لگی. اب حضور کے انگوٹھے کے ساتھ والی جو انگلی ہے, فرمایا کہ وہ انگلی باقی انگلیوں سے قد میں لمبی تھی, اور حضرت محمودہ بنت قزدم فرماتی ہیں فما نسیت و فی ما نسیت, اللہ اکبر, کہتے ہیں مدت ہو گئی وہ جلوہ دیکھے ہوئے, آج تک نگاہوں سے اس انگلی کا حسن نہیں ہٹتا. بات یار, جس کے پاؤں اتنے حسین ہیں اس کا چہرہ کتنا حسین ہوگا. اللہ اکبر. وہ کیا کسی شاعر نے کہا, شعر تو سادہ سا ہے لیکن کمال ہے, کہ قدموں پہ جبی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے, قدموں پہ جبی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے, جب چاند سے بھر کر ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہو. تو یار دیکھو یار, سیریسلی یار, جتنا اسلام کے بارے میں جانو کم ہے, بات ہر بار بولتا ہوں. تو یار جیسے کہ مجھے جب تک لگا تھا کیا ان کا نام جس میں ریشن منع کیا ہمیں کرنے کے لیے مولانا طارق جامل صاحب پہ, ان کی جو ویڈیو تھی ان پہ ہمیں منع کیا ریشن کرنے کے لیے, تو ہمیں پہلے پورا لگا بھی ہم نہیں کر پائیں گے, اب نئی نالج آئیں گے, پر یہ بھی بہت اچھے لگے ہمیں. سوری تو یار ان سے, پر ان کے جو بیان ہوتے ہیں تھوڑا ایموشنل کر دیتے ہیں یار باتوں کو, سیریسلی کہہ رہا ہوں, ان کے جو بیان ہوتے ہیں دل کو چھوتے ہیں بالکل ہی, ہے نا, وہی ایک دم سے خون جوڑ جاتے ہیں, پورے کام شروع ہو جاتے ہیں یہ جب بتاتے ہیں باتیں ان کے بارے میں, اسلام کے بارے میں انسان فیل کرنے لگ پڑتا ہے وہ چیزیں انٹرنلی, تو اس طرح سے بتاتے ہیں وہی, تو ہم تو مسلم بھی نہیں ہیں, اسلام میں پتہ بھی نہیں اتنا, تو ہمیں اتنا لگ رہا تھا, تو وہاں جن کو بارے میں پتہ ان چیز کے بارے میں وہ سنتے ہیں ان کا کیسے اندر خون دوڑتا ہوگا نا تمہیں, ٹھیک ہے, جیسے ہم جیسے مان لو میں سنتا ہوں, جیسے مجھے مان لو چار صاحب یاد دیا, جیسے مجھے ان کے بارے میں پتہ ہے تو میں موویز دیکھتا ہوں گانے دیکھتا ہوں ان کے, تو میرے اندر بال گز ہو جاتے ہیں, مطلب تگڑے ہو جاتے ہیں, ابھی کیا یہ کیا مزہ آیا, سب بہت اچھا لگتا ہے دیکھ کے. تو اسلام میں بھی سیم ایسی ہوگا, لائک آپ پہ جو جو پچھلے ریجن میں تھے لوگ, تو ان کے بارے میں آپ کو اسٹوری مل رہی ہے, آپ کو سن رہے ہیں, آپ کو مزہ آتا ہوگا, تو اس لیے ہم چاہتے ہیں اپن لے جو ہمیں معلوم ہے, اس کو اپنا جین معلوم ہے, مجھے اپنا سکھ معلوم ہے, آپ کو اسلام, تو یار تھوڑا ایک دوسرے کے ریلیجن کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, لائک بری بات تو کسی میں بھی نہیں ہے نا, صحیح بات نہیں, ریلیجن میں بری بات کبھی نہیں ہوتی, وہی تو بول رہا ہوں, یہ بری بات کسی میں بھی نہیں ہے, تو جہاں موقع ملے وہاں سے نالج لے لو, صحیح ہے, صحیح بات ہے, نہیں بات ہے, لائک میرا دوست ہے نا میرٹھ میں تھا, ٹینتھ میں آئی تھنک میرے ساتھ تھا وہ, اس کا نام تھا جلال خان, وہ مسلم تھا, ٹھیک ہے, اس کے بابا آرمی میں تھے, تو میرے ساتھ پڑھتا تھا, ہم میرا اتنا پکا نہیں تھا میرا, وہ ہم دیکھ یہ ہم دیکھو دو یہ بات ہوتی ہے نا دوستوں میں, کوئی وہ نہیں کرتے بھید بھاؤ, یہ بھی مسلم ہے ہندو بولتے رہتے ہیں نا آج کل, پرانے زمانے والے کرتے تھے یہ, ہم دیکھو میں ہوتا ہوں, میرے دوست کیا تھے, میں سکھ, میرا دوست وہ مسلم, ایک اور دوست تھا پہاڑی تھا وہ ہندو, ٹھیک ہے, اور کون سے یہی تھے, مطلب ہندو جاٹ جھوٹ تھے سارے, جاٹ ہوتا ہے, میرے کون بھی تھے وہ دو مسلم تھے, ہندو تھے, سب اکٹھے رہتے, تب اتنا فرق بھی نہیں پڑتا, فرق نہیں پڑتا, پھر جب جب دیکھا نا سوسائٹی بولتے ہیں نا یہ چیزیں یہ چیزیں, جب نیوز میں سنتے ہیں ابھی ایسا ہو گیا, لڑائی ہو رہی ہے, مسجد بنے گی, مندر بنے گا, یہ چیزیں سن کے تو اچھا نہیں لگتا, ابھی یار ایسا کیوں کر رہے ہیں, اتنا لڑائی کیوں کر رہے ہیں فالتو لوگوں کی. میرے بیچ میں ایک ہے وہ مطلب مسلم لڑکی ہے, تو میں اسے سیکھتا ہوں, میں اس کو کہا عربک سکھا, اردو سکھا, اس کو آتی ہے. اچھا وہ لڑکی جو دن کل آ رہا تھا تیرے آفس میں آگے بیٹھی, تو کہتے کیا سن رہے ہو, ویڈیو دیکھ رہے ہم جب بیٹھے آفس میں, اچھا دیٹ ون, وہ میرے کو سکھاتی ہے الف بے پے ایسا کچھ کر کے وہ سکھا رہی تھی, وہ ارے ہاں اس کی جو پھر تو وہ بھی پہنتی ہے نا, وہ کیا بولتے ہیں اس کو, کیا سوری کیا بولتے ہیں اس کو, برقع نہیں کہتے, برقع تو پورا پہنتے ہیں, حجاب, حجاب بولتے ہیں, ہاں رسپیکٹ حجاب ہم کہتے ہیں یار مجھے, تو ایک وہ پہنتی ہے اس کی فرینڈ ہے, تو ایک میرے ویسے ہوتا ہے, آپ سب بتائیں آپ کے وہاں پہ, چلو یہاں پہ تو انڈیا تو وہ کیا تھا ڈیموکریٹک کنٹری ہے, یہاں پہ تو ہر دھرم پایا جاتا ہے, آلموسٹ ہر دھرم ہی ادھر, تو پوری دنیا میں جتنے دھرم سب انڈیا میں ہیں, تو پاکستان میں لائک میجورٹی مسلم ہیں, اتنا ہمیں معلوم ہے, سکھ بھی ہیں کہ لاہور سائڈ میں, تو آپ بتائیں بھی وہاں پہ آپ کے جو کون کون ایسے فرینڈ ہیں جو سکھ ہیں, ان کو آپ سیکھتے ہیں ان کے بعد گرودوارے جاتے ہیں نہیں جاتے آپ لوگ, پلیز ہمیں بتائیں کمنٹس میں, اور ثاقب راجہ صاحب کی یار اور ویڈیو بتائیں ہم تاکہ ان پہ ریئیکشن کر سکیں, اور آپ سب کو یہ میں نے پہلے بتایا تھا یار بھی ہم مولانا طارق جامع بھی ویڈیو ریئیکشن دینا چاہتے ہیں, جو اے جے آفیشیل کی نہیں ہم ان پہ دیں گے چینل پہ, بٹ جو ان کی ہیں تو آپ سجیسٹ کریں بھی ہم ویڈیو بنائیں, تو ہم نے دوسرے چینل کھول بنایا اس پہ ڈال دیں گے ہم, ٹھیک ہے, تو ہم سوچ رہے ہیں جو دوسرا چینل ہے تو اس میں جتنے بھی اسلام ریلیٹڈ ٹاپکس ہیں لائک قرآن کے جتنے چیپٹرس ہیں لائک وہ ہوتے ہیں
क्या वो चैप्टर बोलते हैं, मुझे पता नहीं है, सॉरी गाइस अगर गलत बोल दिया। तो हम सोच रहे हैं कि हिंदी ट्रांसलेशन होती है तो उन पे हम पर सीखें, रिएक्शन नहीं, हम उसको रिएक्शन नहीं बोलेंगे उसको हम, ठीक है, हम उसको बस नॉलेज देखेंगे हम उसको, हमारी लैंग्वेज में भी होगा तो हमें ज़्यादा जल्दी समझ आएगा, ठीक है। आप बताएं, ये शुरू करें नहीं दूसरे चैनल पर लाइक इस्लाम के बारे में, उसमें हर वीडियो इस्लाम के बारे में डालेंगे हम, बस हम उसको देखेंगे जरा, जो हम यहाँ पे फालतू कमेंट्स करते हैं हम बीच में वो नहीं करेंगे, हम जस्ट लाइक एजुकेशन ले रहे हैं एक तरह से, ठीक है। इस चैनल पे थोड़ा एंटरटेनमेंट चलता रहता है तो लगवाता है। तो इसी के साथ वीडियो खत्म कर रहे हैं, अगर आपको पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। लव यू गाइस, पीस।